كل صبح وكل إشراق تبكى عيني بدمع مشتاقي. कर्बला एक अजीब तस्वीर है जहां बच्चे का जख्म बढ़ा तो मां मुस्कुरा रही है। अजीब तस्वीर, वजह क्या है? वजह यह है कि सबसे कीमती जो बेटा है वो तो फातिमा का है। वजह क्या है कि सबसे कीमती बेटा है वो तो फातिमा का है। और जब फातिमा बेचैन है तो फिर दूसरी माओ की क्या अहमियत है? वैसे कभी तो देख लीजिए आप, वो वक्त आया जब सरकल से जुदा हुआ और सर को फेंका गया है और माँ क्या कहती है, मेरे लाल तूने मुझे सुरखुरू किया, मेरे लाल नबी की बेटी के सामने। चलो उस गुलाम को भी याद करते हैं जिसे चौंक कहते हैं, मेरे मौला तू मुझे कहाँ इजाजत देगा? मेरे मौला कहाँ मैं हबश का रहने वाला, मेरे खून में बू क्या निछावर कर दू साइड पर। तुम्हें पता है 11 मुहर्रम को ज़ैनब ने एक लाशे को देख के सवाल किया है, बेटा सज्जाद ये किसकी लाशा है? कहा बूटी अम्मा कौन सा? कहा जिसमें सबसे ज्यादा खुशबू आ रही है। और मैं बूटी अम्मा ये ज़ैनब का लाशा है, ये मेरे बाबा से मोहब्बत का दिया है। इसे बताओ जलाकुमुल्ला जलाकुमुल्ला। दो मुहर्रम को आ गए थे, दो मुहर्रम को आ गए थे, कर्बला की जमीन खरीद ली थी, खेमे लगा लिए थे। अब मैं फिर रिवायत पढ़ रहा हूँ जो दूसरी रात में पढ़ी थी मैंने। रावी कहता है मैं मौजूद था कर्बला में, रावी कहता है मौजूद था कर्बला, मैं कर्बला में मौजूद था, मैंने देखा ज़ैनब को बताया गया है कर्बला है, ज़ैनब उतरना नहीं चाह रही। अब सब लफ्जों को महसूस कर लेना, पूरी मजलिस हो जाएगी। बोले ज़ैनब को बताया गया ये कर्बला है, जूही ज़ैनब को पता चला ये कर्बला है, ज़ैनब उतरना नहीं चाह रही है। ये दो मुहर्रम की ज़ैनब है, 11 मुहर्रम की ज़ैनब है, ज़ैनब को भेजा जा रहा है मगर ज़ैनब जाना नहीं चाह रही। खुदा कबूला खुदा तुम्हें कोई गम ना दे सिवाय गमे सैयदुश्शोहदा के। रानी कहता मैंने देखा ऊंट बिठाया गया, ऊंट बिठाया गया, अब्बास अपने अपने घोड़े से उतरे, अब्बास ने खुद नहीं टेके बैठ गए। ज़ैनब जब उतरी अब्बास के पांव में पांव रखा। मैं तुम्हें सवारी दिखा रहा हूं ताकि महसूस कर सकूं। देखो जब ज़ैनब कर्बला में उतरी तो जब पांव रखे वो अब्बास के पांव पे रखे, जब ज़ैनब कर्बला से जा रही थी जो पांव रखे वो सज्जाद के पांव पे रखे। फर्क सिर्फ इतना था कि जब उतरी थी तब अब्बास मजबूत थे, जब जा रही है तो सच्चा बीमार है। जज़ाकुमुल्लाह। अपनी असम के लोगों को बुलाया, जमीन के लिए वसीयत की, आने वालों के लिए वसीयत की, मर्दों से कहा हमारे चाहने वाले जब आए उनके खाने पीने का ख्याल रखना, उन्हें 3 दिन मेहमान करना, कैसा है हुसैन? मेरा मौजू है हुसैन, ख्याल रखना कैसा है हुसैन? कयामत कयामत तक अपने आने वालों के खाने का इंतजाम कर रहा है, उन्हें इस जमीन पर भूखा मत रहने देना, उन्हें इस जमीन पर प्यासा मत रहने देना। मर्दों को भेज दिया और तब बुलाकर फरमाते अगर ये डर के आलम में ना आए और हमारे लाशें पड़े हों तो तुम बस इतना करना, कि फरात से पानी लेकर खाक को इकट्ठा करके हमारे लाशों के करीब डाल देना। जज़ाकुमुल्लाह जज़ाकुमुल्लाह। बच्चों से कहा तुम जब खेलते खेलते आना तो वो खाक जो हमारे इर्द गिर्द पड़ी है वो हमारे ऊपर डाल देना। बस ये तमाम हो गई। लोग कर्बला में सारे लोग गाना शुरू हो गए, घोड़ों की टापों की आवाज है ज़ैनब की कानों में, घोड़ों की टापों की आवाज है ज़ैनब की कानों में। एक रात ज़ैनब ने फरात के किनारे किसी बीवी के रोने की आवाज सुनी। आपको पता है ना खेमा फरात के किनारे था पहले। सैयद सज्जाद से कहा मेरे लाजा जरा बाबा को बुला,
حسین دور کے آئے، حسین دور کے آئے. ہاں میری بہن کیا کہنا چاہ رہی ہے؟ بھیا ذرا غور سے سنو، کسی کے روز میں کیا بات آ رہی ہے؟ حسین نے انہوں نے کیا آواز سن کے کہا زینب پہچانا نہیں، اما فاطمہ. سیدہ اور سیدہ کے گھرانے کے لیے ایسے رویہ کرو جیسے بے چارے رویہ کرتے ہیں، جیسے پریشان رویہ کرتے ہیں. خدا تمہیں سلامت رکھے، تمہاری آوازوں کو سلامت رکھے. وہ لوگ زمانے والے حاضر ہیں، ظالموں کے قافلہ آ کر، جابروں کے قافلہ آ کر، یہ سارے آتے رہے. کس لیے آتے رہے؟ ارے خیمے جلانے کے لیے آتے رہے، ارے اکبر کو مارنے کے لیے آتے رہے، ارے قاسم کا لاشا کو مار کرنے کے لیے آتے رہے، اور نہ محمد کو قتل کرنے کے لیے آتے رہے. زینب تھی جو کبھی زینب کے پاس، زینب تھی جو کبھی حسین کے پاس آتی اور واپس چلی جاتی. حسین سوال کرتے، بہن کچھ پوچھنا چاہ رہی ہے؟ کہنے پوچھنا نہیں چاہ رہی، یاد دلانا چاہ رہی ہوں. بھیا تیرے بچپن میں ایک دوست ہوا کرتا تھا. زینب تو نے ٹھیک کہا، میرا حبیب، میرا حبیب. بھیا تو اسے مت پھینک دے، یہ سارے تو تیری جان کے دشمن بن کے آ رہے ہیں، وہ شاید تیری مدد کے لیے آ جائے. اب مجھ سے مسائل سننا، جملے کا سمجھنے کی کوشش کرنا، دو منٹ میں مجلس کا تمہارا. وہ لو خط لکھ دیا، وہ لو خط پہنچ گیا، وہ لو حبیب نے خط پڑھ لیا. کوفے کا کوئی راستہ کربلا نہیں پہنچتا جب تک نجف کو آپ مہر نہ کریں. میرا عقیدہ کہتا ہے جب گھوڑا حبیب کا نجف کے راستے سے گزر رہا ہوگا تو شاید قبر علی سے آج حبیب میرے حسین کو لے آنے لگا. جزاکم اللہ، جزاکم اللہ. شاید گزرتے میں دو بولا حبیب کی جان میں جب کوئی جان ہے حسین میں آج لے آئے گی. جزاکم اللہ، جزاکم اللہ. بولو حبیب کربلا آ جائے، بولو حسین نے حبیب کا، حبیب کا دار اترایا. سب کا دار اترانے کے بعد، سب کا دار اترانے کے بعد حبیب نے حسین کی آنکھوں میں دیکھا. حسین نے جواب دیا، ہاں حبیب کوئی نہیں بچنے والا، بابر اور سجاد کے علاوہ ہم سب شہید ہو جائیں گے. اے حبیب، خیمے کے اندر ایک بچہ ہے جو میری طرح تین دن کا پیاسا. حبیب وہ بھی چلا جائے گا. تو حبیب نے کچھ نہ سنا، فرماتے ہیں مولا مجھے مرنے کی اجازت دے. حبیب نے امامہ اتارا، ارے شہزاد کے غلاموں کو سلام دے لائے. جزاکم اللہ، جب بھی رویا کرو ایسے جیسے کوئی پلا. مگر بھیا حبیب، زینب ایک وعدہ کرتی ہے، جب خیمے چل جائیں گے، جب چادریں چھنے گی، اے بھیا میں عباس کو نہیں تمہیں پکاروں گی. بولو حبیب دنیا سے چلے گئے، بولو حسین کا سارا ختم ہو گیا، بولو کربلا میں چادریں چھننے لگی. دل زینب یا میں زینب آ کے کہتی ہے، بھیا حبیب رسول کی بیٹی کی چادر چھن گئی. كل صبح وكل اشراق تبكي عيني بدمع مشتاقيه.